अपने अपने वालिद साहब, अपने दोस्त, वफादार अपनी धुंधली दुनिया को छोड़िए और स्पष्ट दृष्टि का जीवन चुनिए। आंखों की हर समस्या का विश्वसनीय समाधान अब आजमगढ़ में। ग्लोबल आई केयर, जहां अत्याधुनिक तकनीक करुणापूर्ण सेवा से मिलती है। संपूर्ण और व्यक्तिगत नेत्र देखभाल के लिए हमारे विशेषज्ञों पर भरोसा करें, जो आपकी दुनिया को बेहतरीन फोकस में लाती है। यहाँ डॉक्टर अतिया प्रवीण MBBS MS AMU द्वारा फेक और ग्लूकोमा की विशेष सर्जरी उपलब्ध है। पूर्व में इंदिरा गांधी आई हॉस्पिटल अमेठी के सीनियर कंसल्टेंट डॉक्टर अतिया प्रवीण अब ग्लोबल आई केयर, शाहजहां हाउस निकट सोगरा सोनोग्राफी, बिलरिया की चुंगी, आजमगढ़ में अपनी विशेषज्ञ सेवाएं दे रही हैं। अपॉइंटमेंट के लिए सोमवार से शनिवार सुबह 10 से 2 और शाम 3 से 6 बजे के बीच संपर्क करें। कॉन्टैक्ट के लिए संपर्क करें 9219041732, 9118889429। आप देख रहे हैं खबरों नजर चैनल। खबर यूपी के जिला आजमगढ़ से है, जहां दारुल इल्म चिल्ड्रन एकेडमी अलाउद्दीन पट्टी में शानदार तालीमी मुजाहरा और इल्मी सेमिनार मुनक्कद हुआ। तलबा के जोश, असातिज़ा की मेहनत और दानिश्वरों की रहनुमाई ने प्रोग्राम को यादगार बना दिया। आज दारुल इल्म चिल्ड्रन एकेडमी अलाउद्दीन पट्टी में सालाना तालीमी प्रोग्राम और तालीमी मुजाहरा निहायत शानदार, पुरअसर और कामयाब अंदाज में मुनक्किद हुआ। इस मौके पर दही इलाकों में मयारी तालीम, इम्कानात और चैलेंजेस के उन्वान से एक अहम इल्मी सेमिनार भी मुनक्किद किया गया, जिसमें इलाका के मुअज़्ज़िज़ उलमा, असातिज़ा, दानिश्वरान और समाजी शख्सियात ने शिरकत की। प्रोग्राम का आगाज़ तिलावत कलाम पाक से हुआ, जिसके बाद नन्हे बच्चों ने नात, तकारीर, नज़मों और तालीमी खाकों के जरिए अपनी सलाहियतों का शानदार मुजाहरा किया। तलबा की पुरएतमाद पेशकशों और उम्दा कारकर्दगी ने हाज़रीन को बेहद मुतासिर किया। इस इल्मी नशिस्त में डॉक्टर ज़ीशान अहमद अल फारूक पब्लिक स्कूल, प्रोफेसर महमूद मिर्जा आला आबाद यूनिवर्सिटी, मौलाना उमैर सिद्दीक नदवी, सीनियर रफ़ीक दारुल मुसन्निफीन, मौलाना मोहम्मद आरिफ इस्लाही साहब, डायरेक्टर इकरा पब्लिक स्कूल सराय मेर, मोहम्मद शाहिद खान, डायरेक्टर इस्लामिया जूनियर हाई स्कूल नसीरपुर और अहमद रेहान फलाही, डायरेक्टर अल अमीन नेशनल स्कूल मंगरावा ने खिताब फरमाया। तमाम मुकर्रिरीन ने अपने खिताबात में देही इलाकों में तालीमी बेहदारी, मयाने तालीम की ज़रूरत, तलबा की अखलाकी और फ़िक्री तरबियत और तालीमी इदारों के मुस्बत किरदार पर जोर दिया। उन्होंने दारुल इल्म चिल्ड्रन एकेडमी अलाउद्दीन पट्टी की खिदमात को खिराज तहसीन पेश करते हुए अहले खैर और असहाबे इल्म से अपील की कि वो इस तालीमी मिशन में ताउन करें, ताकि दही इलाकों के बच्चों को भी आला तालीमी मौक़े मुयस्सर आ सकें। प्रोग्राम के आखिरी नशिस्त में मौलाना मोहम्मद ताहिर साहब ने इस्लाम में हुकूकुल इबाद की अहमियत के मौजू पर नहायत जामे और पुरमग़ज़ खिताब फरमाया। इदारे के बानी और डायरेक्टर डॉक्टर अबू मुआज़ ने कहा कि हमारा मकसद सिर्फ निसाबी तालीम नहीं, बल्कि एक बा अखलाक, बा किरदार और बासलाहियत नस्ल तैयार करना है। हमारा ख्वाब है कि ये इदारा 12वीं तक एक मयारी तालीमी मरकज़ बने, जहाँ जदीद तालीम के साथ साथ हुनरमंदी और दीनी तरबियत का भी खुसूसी इंतज़ाम हो। प्रोग्राम के इख्तिताम पर डॉक्टर अबू मुआज़ साहब ने मुअज़्ज़िज़ मेहमानों का शुक्रिया अदा किया और मौलाना अबू राफ़े फलाही की पुरअसर दुआ पर इस यादगार तालीमी तकरीब का इख्तिताम अमल में आया। सेमिनार के मौके पर क्या तासुरात आप हैं, और जो दारुल इल्म चिल्ड्रन एकेडमी जो तालीमी खिदमत अंजाम दे रही है, उसको लेकर क्या तासुरात? ये दारुल इल्म चिल्ड्रन एकेडमी के ज़ेर एहतमाम आज का ये प्रोग्राम हुआ। इसमें जो एकेडमी है उसके बच्चों ने अपना प्रोग्राम भी पेश किया और उसके अलावा एक अहम मौजू पर यहाँ सेमिनार भी हुआ, और वो मौजू ये है कि देही इलाकों में मेयारी तालीम का इंतज़ाम कैसे हो। और अल्हम्दुलिल्लाह एक पूरी टीम है यहाँ आजमगढ़ में जो इस तरह की कोशिश लोग कर रहे हैं, इस सिलसिले में अमली रहनुमाई और जो दुश्वारियाँ हैं उस सिलसिले में क्या किया जा सकता है उसका हल भी पेश कर रहे हैं। तो ये एक बेहतरीन कोशिश है जो पूरे इलाके में चल रही है, और यहाँ इस इदारे ने चंद वर्षों में जो तरक्की की है वो लायक तहसीन और लायक मुबारकबाद है। और हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला दिन दूनी रात चौगनी इदारा तरक्की करे और हमारी नई नस्ल को बेहतरीन तालीम और तरबियत के जेवर से आरास्ता करे। आपने भाई तकरीर में हुकूकुल इबाद जो मौजू बनाया, हुकूकुल इबाद के ताल्लुक से क्या था? देखिए, हुकूकुल इबाद के ताल्लुक से सच्ची बात यह है कि हमारे माशरे में बड़ी कोताही पाई जाती है और इसमें बहुत ज़्यादा कोशिश और मेहनत की ज़रूरत है। हुकूकुल इबाद ही वो ज़रिया है जिसके ज़रिए से हम अल्लाह के बंदों को अल्लाह के दीन की तरफ माइल कर सकते हैं
اور ان کی توجہات کو مبذول کر سکتے ہیں. اس سلسلے میں اپنی کوتاہیوں کو ہمیں دور کرنا چاہیے اور بہت ہی حساس بن کر کے ہمیں ان حقوق کو ادا کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. والدین کے کیا حقوق؟ والدین کو تو بہت حقوق ہے. اللہ تعالیٰ نے اپنی عبادت کے بعد جو قرآن میں حکم دیا ہے وہ والدین کا حق ادا کرنے کی بات ہے اور ان کی خدمت کرنے کی بات ہے. ان کے لیے تو بالکل بس جانے کی بات کہی گئی ہے کہ ان کو اف تک مت کہو. لیکن ہمارے معاشرے میں اس سلسلے میں بڑی کوتاہی پائی جاتی ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم والدین کی خدمت کریں, ان کو خوش رکھیں. ان کی رضا میں اللہ کی رضا ہے. والدین کی نافرمانی جو لوگ کرتے ہیں تو اس کے کیا؟ وہ بہت بڑا گناہ ہے. حدیث میں جو بڑے بڑے گناہ بتائے گئے ہیں اس میں سے والدین کی نافرمانی اور والدین کو تکلیف پہنچانا اس کو شمار کیا گیا ہے. آج کے پروگرام کو لے کر کیا تاثرات ہیں اور سیمینار جو تھا دیہی علاقوں میں معیاری تعلیم امکانات اور چیلنجز, کیا کہنا ہے؟ دیکھیے, پہلے تو یہ ایک ثقافتی پروگرام تھا جو سالانہ پروگرام ہوتا ہے, وہ ہمارے بچوں کے لیے تھا. لیکن اس موقع سے یہ ایسا موقع ہوتا ہے جس میں گارجین بڑی تعداد میں یہاں تشریف لاتے ہیں. اور چونکہ یہ اسکول یہ پورا علاقہ ایک دیہی علاقہ ہے, تو بہت دنوں سے یہ خواہش تھی کہ دیہات میں کیا کیا چیلنجز ہیں. اس لیے اس موقع سے ایک سیمینار کا بھی انعقاد کیا گیا تھا تاکہ چونکہ جب گارجین جمع ہو تو ان کو کچھ مفید چیزیں بھی سننے کو مل جائیں. اور ٹاپک یہ رکھا اور بلایا ایسے ایسے مہمانوں کو جو زمینی سطح سے جڑے ہیں, گاؤں دیہات میں اسکول چلا رہے ہیں اور بہت لمبا تجربہ ہے ان کا. تو یہ سوچ کے ان لوگوں کو بلایا گیا تھا کہ تاکہ جو دیہات میں اسکول چلانے آ رہے ہیں, دیہات میں اسکول چلانے میں کیا کیا مسائل ہیں, کیا کیا پریشانیاں ہیں, کیا کیا چیلنجز ہیں اور کیا وہ چیلنجز کو ہم دور کر سکتے ہیں, اس کے امکانات کیا ہیں. تو اس لیے ایسے لوگوں کا انتخاب کیا گیا تھا جو اس میدان میں دیہی علاقوں میں بہت عرصے سے کام کر رہے ہیں. اور آپ نے اگر گفتگو سنی ہوگی تو دیکھا ہوگا کہ بڑی مفید باتیں وہ سارے کے سارے لوگ بتا رہے تھے. تو یہی سوچ کے جو ہے اس کلچرل پروگرام کے ساتھ ہم نے جو یہ سیمینار کا انعقاد کیا تھا دیہی علاقوں میں. معیاری تعلیم خاص طور سے تعلیم تو بہت جگہ ہو رہی ہے, لیکن اصل یہ ہے کہ ہم معیاری تعلیم دے پائیں کہ اور معیاری تعلیم ہوتی کیا ہے, کیسے ممکن ہے دیہات میں. اس میں پیرنٹ کا کیا رول ہو, مینجمنٹ کا, کوالٹی ایجوکیشن جس کو کہتے ہیں, پیرنٹ کا کیا رول ہو سکتا ہے, اس میں سماج کا کیا رول ہو سکتا ہے, اس میں اساتذہ کا کیا رول ہو سکتا ہے, اس میں منتظمین کا کیا رول ہو سکتا ہے, اسکول چلانے والے جو مینیجرس ہیں, منتظمین ہیں, اس میں ان کا کیا رول ہو سکتا ہے. تو ان سب کا جاننا بڑا ضروری ہے. لوگ وہ سمجھ نہیں پا رہے ہیں دیہات میں ابھی. تربیت کو لے کر کیا سوچ؟ دیکھیے, ہمارا جو یہ اسکول ہے اس میں ہم نے مطلب تعلیم سے پہلے تربیت ہے. بغیر تربیت کے ہم تعلیم جانتے ہی نہیں. اور چونکہ ہمارے دین نے بھی اس کی بڑی اہمیت دی ہے تربیت کے بغیر کوئی آپ دیکھتے ہوں گے آج کے زمانے میں, آج کے معاشرے میں پڑھے لکھے لوگ, ان کے درمیان کرپشن مجھ کو ایسا لگتا ہے کہ جاہلوں سے زیادہ ہے. تو اس لیے کہ ان کی صحیح سے تربیت نہیں ہوئی. تو اس لیے ہم تربیت پہ بہت زیادہ فوکس کر رہے ہیں اور کوشش یہ کرتے ہیں کہ ہر بچہ, جیسے اگر آپ گاؤں میں بیٹھیں گے یہاں پہ, تو یہ اسکول ہے, اسکول سے بچہ جب جاتا ہے وہاں پہ اور بڑے وہاں پہ ملتے ہیں, بیٹھے ملتے ہیں, تو یہ بچے سلام کرتے ہیں. یہ کلچر اس سے پہلے ایسا نہیں تھا اور ادب و احترام سے رہتے ہیں. اور دیہات میں آپ جانتے ہیں اردو میں گفتگو نہیں کوئی کرتا, اپنی ایک یہاں کی جو لوکل لینگویج ہے اس میں بات کرتے ہیں. ہم اردو بلوانے کی ان سے مشق کرتے ہیں. تو خاص طور سے جیسے تربیت میں ہم نماز کی مشق کرواتے ہیں ان سے, وضو کا پورا وہاں سے سسٹم بنا ہوا اس کی مشق کرتے ہیں. بہت ساری ایسی ایکٹیویٹیز ہیں جو تربیت سے جڑی ہوئی ہیں اور تربیت پہ ان کو بہت زیادہ زور دیا جاتا ہے ایکٹیویٹیز کے ذریعے.